बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। अली अमीन गंडापुर जी इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान साहब के दरमियान जिसे कहते हैं ना मुज़ाकरात का ज़रिया बनेंगे जी, और बन सकते भी हैं, उसके बड़े करीब भी हैं। और जो अभी जो रिपोर्ट मैं आपके सामने ब्रेक करने लगा हूँ उसके बाद तो अच्छी खबर है ये जो मैंने आपके साथ शेयर करनी है। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ साहब ने आर्मी चीफ़ के इख्तियारात में जी मज़ीद इजाफा किया, एक और इख्तियार उनको दे दिया आर्मी चीफ साहब को। अच्छा, ये खबर भी आपको देनी है। आसिफ अली ज़रदारी साहब दुबई में 4 दिन के लिए गए थे, कहाँ गायब हैं? मेरे पास कोई खबर आई है। बिलावल भुट्टो साहब भी मंजर आम से गायब है, मेरे पास उसके हवाले से भी कोई खबर है, वो भी आपके साथ शेयर करनी है। वीडियो बहुत अहम होने जा रही है, इसको मिस नहीं करना। चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें। सबसे पहले मैं ज़रा 28 मई आज का जिक्र कर दूँ। यौम तकबीर है जी। तकरीबात हर तरफ तकरीबात नज़र आ रही हैं। टीवी पे इश्तिहारात नज़र आ रहे हैं। आज के अखबारात में भी इश्तिहार हैं, मेरे पास भी वो सारे अखबारात रखे हुए, काफ़ी एक फ़ाइल तो मेरे पास है। अच्छा, हर कोई नज़र आ रहा है। मैं आपको तस्वीर दिखाता हूँ, ये ठीक है, ये नवाज शरीफ साहब हैं यौम तकबीर के हवाले से, ठीक है। पीछे शेडो में जुल्फ़िकार अली भुट्टो हैं जो बानी थे इस एटमी प्रोग्राम के, क्योंकि तस्वीर अभी लगाना ज़रूरी है क्योंकि इत्तेहादी हैं। ऊपर शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर है, ये सारे अखबारात में ऐसे, इधर भी शहबाज शरीफ साहब की तस्वीर है और ये सब चल रहा है। और लिखा हुआ है वतन के हम रखवाले हैं, हम 28 मई वाले हैं, ना झुके थे ना झुकेंगे, एटमी कुव्वत बनाया था, मुआशी कुव्वत बनाएंगे, यौम तकबीर। ठीक है, ये पाकिस्तान के सारे अखबारों का आज आलम है, ठीक है। जो सिंध में तकरीबात हो रही हैं वो जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब को अप्रीशिएट करिए, जो पंजाब में तकरीबात हो रही हैं वो नवाज शरीफ साहब को सारा क्रेडिट दे रही है, लेकिन मैं जिसको क्रेडिट देने लगा हूँ ना वो साहब बिल्कुल कोई और है जी। जी हाँ, मैं मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर कदीर खान साहब को जी। इस पूरे इश्तिहार में कहीं उस बंदे की तस्वीर नहीं है। ये एटमी प्रोग्राम जिस बंदे ने पाया तकमील तक पहुँचाया, जिसकी ईंट रखी और आज पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाया जी, उस बंदे के इंटरव्यूज़ भरे पड़े हैं ना, बेसिकली उसकी तस्वीर इस वजह से नहीं है। और वो हुक्मरानों से नाराज़ हालत में दुनिया से गए। उन्होंने कहा ये एहसान फरामोश है, पाकिस्तान की आवाम का शुक्रिया, लेकिन ये हुक्मरान एहसान फरामोश है, और नहायत नाराज़ हालत में गए। आप गूगल करें सुहेल बड़ाई साहब के साथ उनका इंटरव्यू, आप उनका, और ये मकबूल जान साहब के साथ उनका इंटरव्यू, ये तमाम है, ठीक है, क्योंकि वो रगड़ते थे इन सबको। उन्होंने बताया भी था एक इंटरव्यू में कि नवाज शरीफ साहब नहीं चाहते थे ये बम धमाके करें, वो कह रहे थे कि अभी क्लिंटन साहब को अच्छा पैकेज देंगे तो बैठ जाएंगे। तो फिर मैंने कहा था नहीं, अगर अभी नहीं तो फिर ज़िंदगी में आप कभी जवाब नहीं दे सकेंगे। इस तरह के इंटरव्यूज़ भी हैं। तो अगर हकीकत है ना, फिर हकीकत जान के जीना चाहिए, इस तरह तक लपेटे ना। तो मैं इस प्लेटफॉर्म से मैं जिस बंदे को सबसे ज़्यादा जिस बंदे को अप्रीशिएट करता हूँ वो डॉक्टर अब्दुल कदीर खान साहब है। मैं उनको खराज तहसीन पेश करता हूँ, जो मेरी तरफ से ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी था, ताकि मेरे थ्रू आप लोगों को भी पता चल जाए कि ये मेन आदमी नहायत कसम पुरसी की हालत में, नाराज़ हालत में, पाकिस्तान के हुक्मरानों से ख़ाइफ हालत में दुनिया से गए। अच्छा जी, अब आऊँ मैं दूसरी अहम खबर जिस पर मैंने पूरा थंबनेल बनाया हुआ है। अंसार अब्बासी साहब जी खबर दे रहे हैं, बल्कि खबर है और अहम इशारा भी उनकी तरफ से है। अंसार अब्बासी साहब कहते हैं, और हम 2 दिन पहले इस बात का इशारा कर चुके हैं, मुलाकातें SIFC का इजलास, फिर मोहसिन नकवी से मुलाकात, और मोहसिन नकवी से मुलाकात के अलावा दीगर कुछ ऐसे अमूर जिसकी बिना पर यह कहा जा सकता है कि हाँ, इशारियत तमाम के तमाम मुस्बत। इमरान खान साहब से इतवार के दिन गंडापुर साहब की मुलाकात की। वो कह रहे हैं कि इस्टेब्लिशमेंट अली अमीन गंडापुर साहब जो हैं वज़ीर आला KP के, वो इस्टेब्लिशमेंट और इमरान खान के ज़ेर क़यादत जमात PTI के दरमियान राब्ता कारी का अहम ज़रिया बन सकते हैं। ये मशवरा भी होता सर कि देखें हमें ये चीज़ें ज़्यादा मुनासिब लग रही हैं, ये चीज़ें हमें ज़्यादा सूट कर रही हैं। उन्होंने कहा कि अवामी सतह पर शोला ब्याह रहनुमा अली अमीन गंडापुर वफाकी हुकूमत के साथ अपनी बातचीत और SIFC के इजलास के दौरान अच्छे रवैये का मुजाहरा कर रहे हैं। इजलास और मुलाकातों में जारहाना अंदाज की बजाय बिल्कुल बरक्स रवैये का मुजाहरा किया जा रहा है। और ये भी कहा कि मोहसिन नकवी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस का भी उन्होंने हवाला दिया। वो कहते हैं कि अली अमीन गंडापुर रियासती इदारों के साथ मिलकर काम करने के लिए भी तैयार हैं। अच्छा, मेरा भी ख्याल है, मानना ये है कि मामला बामी बातचीत के ज़रिए ही हल होना है। वही एक सबसे ज़बरदस्त किस्म का प्लेटफॉर्म है
اچھی بات ہے، اسی سے ممکن ہوگا۔ ہاں، پاکستان تحریک انصاف کے ووٹرز، سپورٹرز اور عوام کی بہت بڑی تعداد کی ذہن سازی بہت ضروری ہے، بہت زیادہ ضروری ہے۔ اور یہ ذہن سازی میرا خیال ہے عمران خان صاحب کے علاوہ کوئی بھی نہیں کر سکتا، نہ کسی میں طاقت ہے۔ نہیں تو کل بادامی صاحب کو انٹرویو دیا رؤوف حسن صاحب نے، اس انٹرویو میں انہوں نے کہا ہے کہ انہوں نے کہا بالفرض یہ پکچر ڈرا ہو جائے، بادامی صاحب نے کہا کہ نواز شریف اور عمران خان ایک ٹیبل پہ بیٹھ گئے ہیں بات چیت کے لیے، تو عوام کیسے دیکھیں گے؟ انہوں نے کہا عوام ہماری ٹکا بوٹی کرتے ہیں۔ وہ یہ کہہ رہے ہیں یہ پوری جماعت جو ہے نا پاکستان تحریک انصاف، اس کو عوام نے ٹیک اپ کر لیا۔ تو موجودہ سینیرو میں یہ اگر سمجھ لیں کہ علی امین گنڈاپور یا کوئی ان معاملات کو حل کر لیں گے، ہاں ایک برج کا کردار ضرور ادا کر سکتا ہے، لیکن ذہن سازی کے لیے عمران خان صاحب کا خود باہر آنا ضروری ہے۔ یہ عوام صرف اور صرف عمران خان کی بات سنتے ہیں اور کسی کی بات انڈرسٹینڈ نہیں کرتے ہیں، یہ تبھی ممکن ہے۔ تو میں نے کہا یہ خبر میں آپ تک دے دوں۔ دوسرا آصف علی زرداری صاحب سے متعلق بتایا جا رہا ہے کہ وہ 4 دن کی چھٹیوں پر گئے تھے، دبئی کیمپ کے لیے گئے تھے، اور ان کے پیچھے جو ان کی اجازت سے جو شب خون مارا گیا قائم مقام صدر بنے یوسف رضا گیلانی صاحب، انہوں نے ججز ٹریبیونلز کا فیصلہ کر دیا کہ ریٹائرڈ جج بھی اب فارم 47 45 والے کیسز سن سکیں گے۔ پھر انہوں نے بتایا کہ جی جو نیب کے جو گرفتاری ہے نا آرڈیننس کے ذریعے کا، وہ 14 دن کی بجائے 40 دن ہو جائے گی۔ اس وقت کسی کی گرفتاری ریکوائرڈ ہے سوائے عمران خان کے؟ نہیں نا، کسی کی ریکوائرڈ ہی نہیں ہے گرفتاری۔ عمران خان صاحب کے لیے توشہ خانہ کا دوسرا کیس تیار ہو رہا ہے نا، تو 14 دن کے بعد وہ عدالت میں پیش کرنا ہوگا، وہ 40 دن تک ضمانت کے لیے اپلائی نہیں کیا جا سکتا۔ تو اس کے پس پردہ اور کوئی بھی حقیقت نہیں ہے سوائے اس چیز کے۔ تو بہرحال آصف علی زرداری صاحب دبئی میں ہیں جی، اور اب بتایا 4 دن کا وقت تھا، اور آصف زرداری صاحب غیر معینہ مدت کے لیے غائب ہیں، دبئی کے اندر ہی ہیں وہ، اور کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کیا ہے۔ اور اصل خبر یہ ہے کہ دبئی میں وہ موجود ہیں، اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کی منگنی کی تیاری ہو رہی ہے جی، اور اس لیے ان چیزوں کو اناؤنس نہیں کیا جا رہا۔ جب ان کی انگیجمنٹ ہو جائے گی تب جا کے ان چیزوں کو اناؤنس کیا جائے گا۔ اور بلاول بھٹو صاحب بھی وہیں ہیں، اور دبئی کے صحافی ان اطلاعات کو کنفرم کریں کہ ایک عدد بڑے فنکشن کی تیاری دبئی کے اندر ہو رہی ہے۔ یہاں تو یہ میں نے آصف علی زرداری صاحب کیوں کا اسٹے اتنا باہر کے ملک لمبا ہو گیا، تو وہ میں نے کہا میں آپ کو بتا دوں جی۔ ادھر پرائم منسٹر پاکستان نے SIFC کو مزید فعال کر دیا، ٹھیک ہے، اور اس کے اجلاس بہت کم وقفے سے دوبارہ بار بار ہوا کریں گے، اور اس پہ ایک کمیٹی تشکیل دے دی گئی ہے SIFC کی، اور وہ کمیٹی میں کابینہ کے ارکان بھی شامل ہوں گے۔ پرائم منسٹر اس کی خود صدارت کر رہے ہیں، 12 ریگولر ممبران ہیں، آرمی چیف جس میں شامل ہیں، 4 وزراء اعلیٰ شامل ہیں، نیشنل کوآرڈینیٹر شامل ہیں۔ یہ کمیٹی تیزی سے کام کرے گی۔ دیگر ممبران میں وزیر خزانہ، وزیر دفاع، وزیر منصوبہ بندی، وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی، وزیر قانون، وزیر سرمایہ کاری، وزیر صنعت و تجارت اور وزیر پیٹرولیم شامل ہیں۔ مطلب KPK کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور صاحب کی نا اب تواتر سے ملاقاتیں ہوں گی آرمی چیف صاحب سے، ٹھیک ہے جی۔ اور اس خبر کے ساتھ اگر کنیکٹ کریں انصار عباسی صاحب کے، تو مجھے پھر بول رہا ہوں کہ ایک اچھی راز نظر آتی ہے۔ اور جس طرح پاکستان تحریک انصاف SIFC کے پلیٹ فارم کو یا ان کے سوشل میڈیا ٹرولر جس طریقے سے اس کو ٹرول کر رہے ہیں نا SIFC کو، تو اتنا ہی زیادہ SIFC کا جو امپورٹنس ہے اس کو دی جا رہی ہے، اس کے اور زیادہ قریب ہوا جا رہا ہے۔ تو یہ بھی آپ نے نوٹ کرنا ہے، جتنا زیادہ تنقید ہو رہی ہے اتنا ہی زیادہ اس کو امپورٹنس بھی دی جا رہی ہے۔ تو سر یہ اس وقت چل رہا ہے۔ ایک بار پھر سے 28 مئی کے حوالے سے کوئی شک نہیں ذوالفقار علی بھٹو صاحب، کوئی شک نہیں نواز شریف صاحب، اور بیچ میں جو افراد ان تمام اس پروگرام کے سلسلے میں آئے، لیکن اگر ڈاکٹر عبدالقدیر خان نہیں نا تو کوئی بھی نہیں ہے اس میں، کوئی بھی نہیں ہے۔ اگر وہ ہے اس کی اپریسیشن نہیں ہے نا، اگر اس کی مدح سرائی نہیں ہے نا، اگر اس کو خراج تحسین نہیں ہے نا، تو ہالو ہے، حقیقت کچھ نہیں ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔